अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं आप सबके? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मेरा दिल कर रहा था कि मैं अपने व्यूअर्स को दिन दिन में अपनी सोसाइटी का विज़िट करवाऊं। आप देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत लग रही है इस टाइम सोसाइटी। इतने खूबसूरत पौधे हैं और मैं जब इन पौधों को देखती हूँ तो मेरा दिल इतना खुश होता है देख देख के कि कितनी खूबसूरत जो है ना इसके ऊपर वर्किंग की हुई है इंसान ने। कि पौधे जो हैं उनकी मुख्तलिफ़ कटिंग्स हैं, उनकी खूबसूरती कितनी दिलकश लगती है आँखों को। और मुझे यकीन है कि अगर मुझे ये चीज़ें सब पसंद आती हैं तो मेरे तमाम व्यूअर्स को, जो मुझे इतना ज़्यादा पसंद करते हैं, उन सबको भी बहुत अच्छी लगेंगी देख के। आप सब अपना फीडबैक जो है ना वो ज़रूर दिया करें, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है। और जो सब इतने इतने खूबसूरत कमेंट्स वगैरह करते हैं ना, तो दिल जो है ना वो भी खुश होना शुरू हो जाता है कि यार मेरे जितनी भी व्यूअरशिप है ना वो मुझे देखना पसंद करती है, उनको मेरी बातें अच्छी लगती हैं। चलें जी, हमारी ये साथ साथ बातें तो चलती रहेंगी, लेकिन हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं, जो कि आज का बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत टॉपिक था। और मेरा दिल था कि इतने पाक महीने के अंदर इस टॉपिक को डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप सबकी ज़िंदगियों में भी मुख्तलिफ़ चीज़ें बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल रखती हैं। तो उसी तरीके से जो मैं अपनी ज़िंदगी के अंदर कुछ अप्स एंड डाउन्स आते रहे मेरे साथ, तो मैंने कहा मैं अपने व्यूअर्स के साथ इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करूं। अगर मुझे इन चीज़ों से इतना बेनिफिट हुआ है तो इसलिए मेरा दिल था कि मैं अपने तमाम व्यूअर्स के साथ इस चीज़ को डिस्कस करूं कि अगर उनको भी मेरी वजह से कोई बेनिफिट हो जाए। वैसे भी कहते हैं ना कि अगर आप तक कोई अच्छी चीज़ आपको पता है तो आप अपने दूसरों को भी बताएं। उस चीज़ से ये भी एक सदका जारिया है और आपको इस चीज़ का इतना सवाब मिलता है, इतना अजर मिलता है। उस अजर को, उस सवाब को हम अपने लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते। चलें जी, मैं आपको बताती हूँ कि आजकल हर इंसान जो है ना अपनी अपनी ज़िंदगी के अंदर इतना परेशान है और इतना मसरूफ़ भी है कि उसको यही नहीं पता कि यार मेरी कुछ चीज़ें जो है ना, मैं कौन से ऐसे गुनाह कर देता हूँ जिसकी वजह से जो है ना मैं पीछे रह रहा हूँ, या कोई मेरे घर के अंदर मसले मसाइल चल रहे हैं। डिप्रेशन जो आजकल लोगों के अंदर अमूमन हर दूसरे बंदे में पाया जा रहा है। और वैसे भी पाकिस्तान के हालातों वाक़यात को देखते हुए आजकल तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन है। हर ख़वातीन तो जो हैं ही हैं, मर्द इस चीज़ का बहुत ज़्यादा शिकार हैं। अगर वो नौकरी पेशा हैं तो आप सब जानते हैं कि उनकी नौकरी के जो हालातों वाक़यात चल रहे हैं। और ख़वातीन हाउसवाइफ हैं, उन बेचारियों का हाउसवाइफ होने का कोई नुकसान ये तो नहीं है ना कि अब वो हाउसवाइफ हैं तो उनको जो है ना आप लोग हर वक्त परेशान रखें अपनी बातों से, अपने नज़रियात से। लेकिन यह है कि चलें, अगर आप सब इस इन तमाम चीज़ों और परेशानियों में मुब्तला हैं तो मैं आपके लिए एक बहुत मुख्तसर सा अमल अपनी बहनों के लिए, अपने भाइयों के लिए, जो कि अपनी रूटीन के अंदर मुख्तलिफ़ कामों को सर अंजाम देते हुए भी आप ये अमल कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ईजी है और ये सदका जारिया है। और मेरा दिल था कि मैं अपने व्यूअर्स के साथ एक अच्छी सी गुफ्तगू करूं और उनको इस चीज़ के बारे में इल्म दूं कि अगर आप लोग इस चीज़ के ऊपर अमल करेंगे तो आप लोगों की ज़िंदगी जो है ना वो कितनी सुकून में आ जाएगी। और शायद आप लोग जो है ना वो मुझे भी अपनी दुआओं में किसी न किसी कोने में याद रखें, क्योंकि आजकल हम सब एक दूसरे की दुआओं के मुंतज़िर हैं। और बेहतर यही होता है कि अगर कोई आप लोगों को नहीं भी कहता फिर भी उसके लिए दुआ करो। अगर कोई कह देता है कि यार मुझे अपनी दुआओं में याद रखना, तो कोशिश यही करनी चाहिए कि कुल मोमिनीन मोमिनात के लिए हमें दुआ करें। और अगर कोई मुश्किल में है, आपकी शायद दुआ जो है ना उसके लिए कितनी आसानी पैदा कर देगी। तो चलें हम अपने टॉपिक को आगे लेके चलते हैं। मैं आप सबसे यही कहूँगी कि आप, हाँ, कुकिंग कर रही हैं, हाँ आप जो है ना वो मतलब ये कि वर्किंग वूमेन है, किसी भी हवाले से कोई भी शोबे में काम कर रही हैं, मर्द हजरात हैं वो कोई भी काम कर रहे हैं, उन सब के लिए ये है कि आप चलते फिरते, पहली बात ये है कि जब भी हम जो है ना वो नमाज़ पढ़ने लगते हैं तो उससे पहले हम वज़ू करते हैं। वज़ू आपने हर वक्त रखना है, कोशिश यही करनी है आप वज़ू जो है ना उसको ख़राब ना होने दें। वो किसी भी हालत में, हाथ सोने लगते हैं तब भी आपको वज़ू रखना चाहिए।
تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ وضو آپ نے کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے جو بھی کام کر رہے ہو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے صلوات پڑھتے رہنا ہے۔ کوشش یہ کرنی ہے، ویسے تو میں آپ سے کہوں گی کہ آپ 100 دفعہ پڑھیے گا، لیکن اگر آپ لوگ اتنے فری ہیں نا کہ آپ کو لگتا ہے کہ ہاں بھائی یہ میں کام کر سکتا ہوں، تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو جتنی دفعہ دن میں پڑھ سکتے ہو نا تو پڑھتے رہو۔ اس کا یہ بینیفٹ ہوگا کہ آپ لوگوں کے گناہ جو کہ ہمارے درمیان میں حائل ہوتے رہتے ہیں ہمارے کاموں کے، وہ ایک تو آپ لوگوں کے کام ہوں گے، اور دوسرا یہ کہ آپ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں گے، اور آپ لوگوں کی جتنی بھی دعائیں ہوں گی جو کہ قبول نہیں ہو رہی وہ تمام جو ہے نا قبول ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ آپ لوگوں نے ہر جو بھی آپ کام کرو نا وہ آپ بسم اللہ ہی پڑھنا کیوں نہ شروع کر دو، یا آپ لوگ صلوات کا عمل کرنا شروع کر دو، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اگر آپ یہ پڑھ لیں گے نا، یا درود ابراہیمی، کوئی بھی جو آپ کو آسان لگتا ہے آپ وہ پڑھیں، اور اس کے بعد آپ لوگ جو ہے نا دعا مانگیں اللہ تعالیٰ سے، اور جس بھی آپ لوگوں کو پریشانی ہے کسی بھی حوالے سے آپ اس کے متعلقہ دعا کریں، اور پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کو اس کے کتنے اچھے جو ہے نا وہ نتائج نظر آتے ہیں۔ اور آپ سب نے اگر اس چیز سے فائدہ آپ سب کو ہوتا ہے تو آپ نے ضرور میرے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے کہ بھئی آپ کو اس چیز کا بینیفٹ ہوا اور کس حوالے سے ہوا ہے۔ آج کل بیٹیاں پریشان ہیں اپنے رشتوں کے حوالے سے، ماں باپ پریشان ہیں اپنے بچوں کی نوکریوں کے حوالے سے، ہر کوئی پریشان ہے جی ہے ہمارے پاس گھر نہیں ہے۔ آپ لوگ اپنی زندگیوں میں اپنی اپنی پریشانیوں کو تو چلیں ڈسکس کرتے ہی ہیں، لیکن یہ بھی سوچا کریں نا کہ ہمارا کون سا ایسا گناہ ہے جو کہ ہمارے کاموں میں آ رہا ہے، حائل ہو رہا ہے ہمارے درمیان میں، کہ ہم لوگوں کی دعائیں جو ہے نا وہ قبول نہیں ہو رہی۔ تو کچھ ہماری کوشش ہوتی ہے اور کچھ ہمیں اللہ تعالیٰ کے اوپر سب کچھ چھوڑ دینا چاہیے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ اس چھوٹے سے عمل کو جو ہے نا وہ سر انجام دینا شروع کر دیں، اور پھر نتائج جو ہے نا وہ اللہ کی ذات کے اوپر چھوڑ دیں، کیونکہ یہ ایک مختصر سا عمل ہے، یقین کامل کے ساتھ کریں اور آپ اپنی زندگی کے اندر کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ کو کسی بھی حوالے سے کوئی بھی پریشانی نہیں ہونے لگی، اور مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ خوش ہوں گے اور مجھے اچھے سے جو ہے نا وہ کومنٹس کر کے سب بتائیں گے کہ ہم جو ہے نا اپنی زندگی کے اندر جس حوالے سے پریشان تھے وہ ہماری پریشانی دور ہو گئی ہے۔ کیونکہ یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو کہ میں خود بھی کرتی ہوں، اور میرا دل ہے کہ اس پاک مہینے کے صدقے میں آپ سب کی پریشانیاں بھی دور ہوں۔ دوسرے نمبر پہ آپ لوگ رمضان کے مہینے سے ہی اس کو شروع اچھا جو چیز ہم رمضان میں کرنا شروع کر دیں گے نا، اس کا یہ بینیفٹ ہوگا کہ آپ لوگوں کی بعد میں بھی وہ عادت میں شمار ہو جاتا ہے، پھر آپ کا دل کرتا ہے۔ اگر کچھ میرے ایسے بھی جاننے والے ہیں کہ جو نماز نہیں پڑھتے، تو جب رمضان میں شروع کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یار ہمارا دل لگ گیا ہوا تھا اب نماز کے اندر، تو ہم لوگ جو ہے نا وہ بعد میں بھی پڑھنا شروع کر دی ہے۔ اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے، آپ لوگوں کو تھوڑی سی کوشش کرنے کی ضرورت ہے، آپ لوگ پھر اپنی زندگی میں کسی بھی معاملات کے اندر پریشان کبھی بھی نہیں ہوں گے۔ تو آپ لوگوں کے پاس ایک یہ اچھا موقع ہے، آپ لوگ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو سکتے ہو، اپنے گناہوں کی معافی جو ہے نا وہ ہم لوگ مانگ سکتے ہیں۔ تو ہم لوگوں کو ان تمام موقعوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور ان تمام باتوں کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ اور ویسے بھی اگر ہم کسی بھی اچھی سوچ کو جو ہے نا وہ پروان چڑھائیں گے، اس چیز کا بینیفٹ صرف ہمارے تک ہی محدود نہیں ہوگا۔ اگر ہمارے والدین اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو آپ سب جانتے ہیں کہ اگر ان کی اولاد جو ہے نا وہ کچھ اچھے اعمال سر انجام دے گی تو اپنے والدین کے لیے بھی ذریعہ نجات بنے گی، اور اس چیز کا ثواب جو ہے نا آپ کے والدین کو ہمیشہ جو ہے نا وہ جاتا رہے گا کہ بھئی ان کی اولاد جو ہے نا وہ ان کے لیے کوئی اعمال صالح کر رہی ہے۔ اور لاسٹ میں اپنے ویورز سے یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کو میری ویڈیوز دیکھنا اچھی لگتی ہیں تو آپ لوگ مجھے لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولا کریں، کیونکہ آپ سب کا پیار مجھے اس چیز پہ اکساتا ہے کہ میں آپ کے لیے کوئی نہ کوئی نیا کنٹینٹ کریٹ کرتی رہوں۔ اور اگر آپ لوگ مجھے چاہتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز بناؤں تو کائنڈلی اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ اللہ حافظ۔